अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हकीकत की ऐनक से हम देखेंगे कि इस चेहरे को चेहरा क्यों कहा जाता है। मतलब इसका नाम कुछ और भी तो हो सकता था। आया इसको चेहरा ही क्यों कहा जाता है। तो ये बात आज हम समझेंगे। अच्छा, लफ्ज़ चेहरा ये दो लफ्ज़ों से मिलके बना है जो फारसी ज़ुबान के हैं। उनमें से एक लफ्ज़ है चह, दूसरा है रा। चह चार को कहते हैं, रा रस्ते को कहते हैं। चह से कलास चहारम या चह शंबा आपने सुन रखा होगा। मतलब चह का मतलब है चार, चार रस्ते। चार रस्तों से मिलके ये बना है चेहरा। अब वो रस्ते कौन कौन से हैं? उनमें से एक रास्ता है कानों का, दूसरा रास्ता है आंखों का, और तीसरा रास्ता है नाक वाला, और चौथा रास्ता है मुंह का। ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, ये चारों रास्ते मिलके बना है चेहरा। उम्मीद करता हूँ आपको चेहरे के लफ्ज़ की समझ आ गई होगी कि इसको चेहरा क्यों कहा जाता है। यानी कि इसमें चार रास्ते हैं, इसलिए इसको चेहरा कहते हैं। अच्छा, कोई भी रास्ता हो ना, वो कहीं न कहीं जाता ज़रूर है। अब हमें ये समझने की भी ज़रूरत है कि आया ये जो चार राह हैं, चार रास्ते हैं, ये शुरू तो इन जगहों से हो रहे हैं, आगे जाते कहाँ पे हैं? इनका एंड पॉइंट क्या है? इनकी मंज़िल क्या है? ये समझना भी ज़रूरी है। अच्छा, ये चारों, इनका एंड पॉइंट है दिमाग, और इनके साथ एक पांचवी चीज़ जिसको हवासे खमसा में हम गिनते हैं, महसूस करना, वो भी शामिल हो के ये पांचों चीज़ें पैगामात पहुंचाती हैं दिमाग को। मतलब हवासे खमसा दिमाग को पैगामात पहुंचाती हैं। यूं समझ लें, आसान तर्जमा करूंगा कि ये पांच जो हवासे खमसा हैं, ये इस दिमाग के मुखबर हैं, और इनमें सबसे तगड़ा मुखबर ये आंख है। ठीक है, ये सच्ची और खरी खबर पहुंचाता है। इसको भी बाज़ दफ़ा कुछ भूल चूक हो जाती है, इसको भी हो जाती है, इसको भी हो जाती है, इसको नहीं होती। जो ये पैगाम देगा वो 100% क्लियर होगा। अब ये सारी खबरें हवा से खमसा पहुंचाते हैं दिमाग को। दिमाग के पास जब ये सारी रिपोर्टें पहुंच जाती हैं, तो दिमाग फिर पेश होता है दिल की बारगाह में कि सरकार ये चीज़ें आई हैं। अब मैं तो आपको थोड़ा सा स्लो स्लो बता रहा हूँ, लेकिन ये सैकड़ों के भी करोड़वें हिस्से से पहले ये सारा काम हो जाता है। तो जब ये दिल तक दबाव खबर लेके जाता है, तो फिर दिल फैसला करता है। मतलब उसका फैसला उसका हुक्म होता है। और इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसे हमारे पाँव पे एक चींटी काट लेती है, अब जो महसूस करने वाली हिस्सा है ना, वो दिमाग को खबर पहुंचाएगी, दिमाग दिल को पहुंचाएगा, और दिल फिर हुक्म देगा हाथ को कि खारिश कर लो। ठीक है, अगर कोई सुहानी सी खुशबू आ रही है या खानों की खुशबू आ रही है, तो ये नाक दिमाग को बताएगा, तो दिमाग दिल को कहेगा कि खुशबू अच्छी है, तो ये फैसला करेगा अच्छा कुछ खा लो। जिस चीज़ की खुशबू आ रही है वो ही या उससे मिलती जुलती कोई चीज़ खा लो। ठीक है, मतलब ये पांचों मुखबर हैं दिमाग के, और दिमाग फिर ये सारी रिपोर्टें लेके दिल की बारगाह में जाता है, पेश होता है और अर्ज करता है। फिर वो फैसला करता है और हुक्म देता है, और अवामले ज़िंदगी जितने भी हैं वो तय पाते हैं। और इसी तरीके से ही ये हमारा सारा सिस्टम जो है वो चलता है। अच्छा, ये है मतलब सबसे जो निचला दर्जा है ना इंसान का,
یہ اس کو یہ چیز ہوتی ہے اس کے ساتھ کہ لیکن اس سے آگے ایک منزل ہے، اور آگے والی منزل ہے شعور، ٹھیک ہے؟ اکثر مطلب کچھ لوگوں سے آپ نے سنا ہوگا کہ میری چھٹی حص یہ کہہ رہی ہے، یا میری چھٹی حص کام کر گئی۔ تو وہ چھٹی حص کیا ہوتی ہے؟ وہ شعور ہوتا ہے، وہ آپ کو آگاہی دیتی ہے، اور اس کا تعلق الہام سے ہے، ٹھیک ہے؟ جب انسان نفس ملہمہ پہ پہنچ جاتا ہے، پہلے دو نفس کو شکست دے کر، تو پھر یہ جو ہے خناس، اس سے جان چھوٹ جاتی ہے، تو پھر ہادی کی طرف سے ہدایت ملتی ہے کہ یہ ایسا کر لو، تو پھر وہ یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ یار میری چھٹی اس کام کر گئی۔ اس کو کہتے ہیں شعور، عقل۔ تو یہ 6 حصے ہیں، باقی اس سے بھی آگے پھر ترقی ہوتی ہے کہ جب انسان شعوری طور پہ سفر شروع کرتا ہے تو پھر وہ دنیا فتح کرتا ہے، وہ ایجادات اور دریافتات کرتا ہے، علم حاصل کرتا ہے، تو دنیاوی ترقی کرتا ہے۔ لیکن اس سے آگے پھر جب وہ ملکوت کی طرف نکلتا ہے تو پھر اس کے اندر وہ سوچ پیدا ہوتی ہے کہ یہ جتنی بھی دنیا ہے، جتنا بھی سسٹم ہے، یہ سب تو لوگ چلا رہے ہیں، لیکن یہ جو صبح سورج طلوع ہو جاتا ہے، رات کو غروب ہو جاتا ہے، رات کو اندھیرا ہوتا ہے، صبح روشنی میں بدل جاتا ہے، یہ ہم ایک بیج بوتے ہیں زمین میں، اس میں ایک خوشہ نکلتا ہے، فصل کے اوپر جو لگتا ہے اس میں ڈھیر سارے دانے ہوتے ہیں، یہ سب کون کر رہا ہے؟ تو پھر وہ اس کی تلاش میں نکل جاتا ہے، اور پھر کئیوں کو ڈائریکٹ اللہ مل جاتا ہے، کئی مرشد کو تلاش کر کے وہ مرشد سے رہنمائی لے کے اس منزل کو پہنچتے ہیں۔ ملکوت سے آگے پھر لاہوت، لاہوت سے آگے پھر ہاہوت بھی ہے، لیکن شروعات ناسوت سے ہوتی ہے۔ ناسوت جو ہے یہ وہ مقام ہے جب صرف 5 حصوں سے کام بندہ لیتا ہے، اور جبروت میں یہ چھٹی حص آتی ہے، پھر ملکوت، پھر لاہوت، اور پھر ہاہوت۔ تو یہ ایسا سفر ہے۔ تو آج کی گفتگو میں آپ نے یہ سمجھا کہ چہرے کو چہرہ کیوں کہتے ہیں، کیونکہ اس میں 4 رستے ہیں، اور یہ رستے کہاں جاتے ہیں؟ مطلب یہ مخبر ہیں دماغ کے، اور دماغ پھر اپنا پیغام دل تک پہنچاتا ہے، دل فیصلہ کرتا ہے، حکم دیتا ہے، ہمارے جسم سے وہ چیزیں صادر ہوتی ہیں، ادا ہوتی ہیں، جتنے بھی عوامل ہیں زندگی کے جسمانی، وہ ہم ان کو منطق اجاب تک پہنچاتے ہیں۔ تو یہ ایک روحانی سلسلہ ہے۔ میں نے کہا کہ کچھ اس بارے میں بھی آپ کو آگاہ کروں، اور بھی بہت ساری ایسی ویڈیوز لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تو آپ میری ویڈیو کو دیکھتے رہیا کیجیے گا، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اس سے مجھے یہ پتہ چلے گا کہ آپ میری گفتگو میں کتنی دلچسپی رکھتے ہیں۔ تو آپ کے شوق ذوق کو مد نظر رکھ کے میں اور زیادہ اچھے اچھے موضوعات پہ ویڈیوز بناؤں گا۔ خوش رہیں، سلامت رہیں، پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔